टुकड़े टुकड़े नाचीज समझ जाए तो जो चीज उससे ले ली जाती है, ले लेने के बाद भी जब तूने मुझे अता किया था उसमें मेरी भलाई थी, आज तूने मुझसे ले लिया है। यकीनी तौर पर मेरा ईमान कहता है कि ले लेने के बाद भी। देखिए इसको आप बिल्कुल सब और अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ और खुलासा करता हूँ, आपके ज़हन में वो बातें बैठ जाए। सारी खैर अल्लाह के इख्तियार में है, अल्लाह के हाथ में है। बियदिकल खैर। अब मिसाल के तौर पर आप इस तरीके, जब आप उस चीज को देने पर कादिर हो जाए, जब आप उस चीज को देने पर राजी हो जाए, तो बताएं आपने जो चीज मुट्ठी में बंद की थी, जब आप अपने मुट्ठी को खोलिएगा, अपने हाथ को खोलिएगा, तो जो चीज आपने बंद की थी वही चीज निकलेगी या फिर दूसरी चीज निकलेगी? अल्लाह का फरमान है बियदिकल खैर, सारी भलाई उसी के हाथ में है, उसी के कब्जे में है, उसी की मुट्ठी में है। बंदो इस बात को समझ लो, अल्लाह तबारक व तआला अगर तुझे कोई नेमत अता करता है, उसमें तेरी भलाई उससे ले ली जाती है, तो ख्याल करना सारी खैर उसके इख्तियार में है। मतलब ये जो चीज अता की खैरियत उसमें थी, जो चीज ले ली गई है अब खैर भी उसी में है। तौर पर शुमार तो नहीं होता है, लेकिन बंदों को अगर एक चीज मयस्सर हो जाए खुश होता है, वही चीज अगर उससे ले ली जाए, फिर ऐसे जुमले हमारे ज़बान हाल से निकलते हैं। और मैं इसके अंदर एक और बात बताने की कोशिश करता हूँ, ये हमारे ज़बान हाल से जो चीज निकलते हैं ना, कि मौला मेरे साथ अच्छा मामला न हुआ, मेरे साथ तुमने ठीक नहीं किया, वो देख मेरा पड़ोसी है, बड़ा मालो हैसियत वाला है, मेरी देख तुमने कैसी हालत कर रखी है। ये सारे जुमले सबसे पहले ना आपको मालूम चलेगा कि ये सारे जुमले जो आज की तारीख में हमारे ज़बान हाल से बेइल्मी की वजह से, नादानी की वजह से निकलते हैं, ये सारे जुमले गुमराही के हैं, ये सारे जुमले भटकने वाले हैं। ऐसे जुमले कहते रहे और कहने के आदी हो गए, आप तो सिर्फ ये जानते हैं कि हम कह रहे हैं, लेकिन याद रखें अगर ऐसे जुमले कहने पर आदी हो गए और किसी ने आपको समझा दिया कि ये सारे जुमले गुमराही के हैं, उसके बावजूद भी आप इन जुमलों को कहे, लेकिन ऐसा वक्त आएगा कि आप कहते कहते इन जुमलों की वजह से आप अपने ईमान को खो बैठेंगे, आप अपने ईमान से दस्तबरदार हो जाएंगे, आप अपने ईमान को खो बैठेंगे। तो मुसलमानों, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ ऐसे भुगतान दागने से बचे, ऐसे भुगतान लगाने से बचे। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वाले हदीस है, वरना अल्लाह के मोहब्बत की कोई हुदूद नहीं है, अल्लाह का प्यार, अल्लाह के प्यार के कोई हद नहीं है। ये सिर्फ समझाने के लिए लोगों को बताया गया कि अल्लाह अपने बंदों से प्यार करता है, सिर्फ एक मिसाल के तौर पर ये बात। सारी भलाई उसी के इख्तियार में, उसी के कब्जे में, और उसको साफ तरीके से समझाने की कोशिश करता है। आपने एक पढ़े, हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि आप मेरे साथ चल रहे हैं, लेकिन मैं जो काम करूंगा आप उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, देखकर आप उसको देखकर सब्र नहीं कर पाएंगे, अगर सब्र कर पाएंगे तो मेरे साथ चले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं उस पर सब्र करने की कोशिश करूंगा अगर मेरे परवरदिगार आलम चाहा। और इंसान को कहा शायद बाधा बड़ा मुजाहिद कदर ला तमीन उजरा, ये मुकम्मल 4-5 आयतें हैं, इसको पढ़िएगा आपको समझ में आएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम निकल पड़े, चलते चलते दरिया के किनारे पहुंचे। दरिया के किनारे किश्ती लगी हुई थी, ये कोई वाक़या नहीं, अल्लाह का फरमान है, उसके मुताबिक ये बात की जा रही है। चलते चलते इसकी बुनियाद पर वो किश्ती ऐबदार हो गई, इसके अंदर कमी आ गई ना, वो ऐबदार हो गई, इसके अंदर कमी आ गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये मामला देखा तो सब्र न कर पाए, बर्दाश्त न कर पाए, उन्होंने कह दिया है ख़िज़र अलैहिस्सलाम, आपने जो ये मामला किया है बिल्कुल आपने ठीक न किया है।
حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ آپ دیکھ کر صبر نہیں کر پائے کہ آپ بول دیں گے، آپ نے بول دیا نا، کہا ایک اور آخری موقع دے، اگر اب اور کوئی واقعہ ہوا اور میں نے اس پر کہہ دیا تو مجھے آپ اپنے آپ سے جدا کر دیجئے گا۔ حضرت خضر علیہ السلام سپرد کرو جس کی بنیاد پر ہم کھا کر کچھ چلنے اور بولنے کے قابل ہو جائیں۔ یہ مکمل واقعہ قرآن مقدس کے 16 پارے میں 15 پارے میں لکھا گیا، لیکن واقعہ یہ ہوا کہ جتنے دروازے پر عنقریب تمام محلے والوں کے دروازے پر دونوں نبیوں نے دستک دی، لیکن کوئی بھی کھانا کھلانے کو تیار نہ ہوا۔ جب یہ معاملہ ہوا اب کوئی راستہ دکھائی دینے نہ لگا، اب ایسا محسوس ہو گیا کہ کوئی ہمیں کھلانے والا نہیں ہے، بستی کی طرف سے اب باہر نکلنے لگے۔ حضرت موسیٰ بستی کا آخری حصہ آیا، ایک دیوار لگی ہوئی تھی، آخری حصہ آیا ایک دیوار لگی ہوئی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ ان قریب وہ دیوار گرنے والی تھی، حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو پی کر دیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر دیکھے، پھر بول پڑے کہ آپ سمجھائے ہمیں۔ جی حضرت خضر علیہ السلام نے تینوں واقعہ کو سمجھایا۔ وہ کہتے ہیں کہ پہلا واقعہ جو ہوا، جس کشتی کی میں نے لکڑی اٹھائی تھی، اگر یہ کشتی اس دریا کے کنارے بغیر کسی عیب کے پہنچ جاتی، اس دریا کے کنارے ایک بادشاہ رہتا ہے، بڑا ظالم و جابر بادشاہ ہے۔ اس بادشاہ کا سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ جب بھی کوئی بہترین کشتی جس کے اندر کوئی عیب نہ ہوا کرتا تھا، کوئی کشتی کوئی عیب دار چھین لیا کرتا تھا، بادشاہ اس کشتی کو جبرن لوگوں سے ہڑپ لیا کرتا تھا۔ اگر کوئی دینے کو تیار نہ ہوتا، اس کے ساتھ زبردستی کرتا اور کسی بھی طریقے سے اس کشتی کو وہ بادشاہ ہڑپ لیا کرتا تھا۔ میں نے کشتی کو عیب دار اس لیے بنایا کہ تاکہ دریا کے اس پار جب یہ کشتی پہنچے، بادشاہ کی نظر پڑے، بادشاہ کے سپاہی جب بادشاہ کو خبر پہنچائے کہ فلاں کشتی آئی ہے لیکن وہ کشتی عیب دار ہے، بادشاہ اسے ہڑپنے کی کوشش نہ کرے، بادشاہ اسے چھونے کی کوشش نہ کرے۔ اور جن لوگوں کی یہ کشتی ہے اسی طریقے سے ان کی زندگی کی کارواں رواں دوا رہے۔ آپ کو کیا سمجھ میں آیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اور سمجھائیے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ بظاہر جو چیز دیکھنے میں خیر تھا، خیر نہیں تھا، شر جو چیز دیکھنے میں آپ کو اچھا معلوم نہ ہوا، بظاہر جو چیز دیکھنے میں آپ کو بہتر معلوم نہ ہوا، جب اس کے اندر کی بات معلوم چلی، آپ کو سمجھ میں آئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام بول پڑے، اے خضر اب بات سمجھ میں آئی، جو چیز بظاہر دیکھنے میں شر والا تھا یعنی اچھا نہ تھا، اس کے اندر کی بات یہ تھی کہ اس کے اندر خیر کا کام تھا، اس کے اندر بھلائی کا کام تھا۔ لوگوں سمجھنے والی بات یہ ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بیماری عطا کی ہے، سمجھنے والی بات یہ ہے اگر پروردگار عالم نے آپ کو اللہ نے غریب بنایا ہے تو جس طریقے سے کشتی کو بچا کر یہ سمجھ میں آیا کہ ان لوگوں کے لیے خیر کا کام تھا، اسی طریقے سے پرور کوئی معاملہ کرتا ہے بندوں کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ خیر کا کام نہیں ہے، لیکن یقین جاننا اس کے اندر اللہ کی طرف سے بیدک الخیر کے مطابق کوئی نہ کوئی خیر کا کام ضرور۔ بچے مر گیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بظاہر تو دیکھنے میں خیر کا کام نہیں ہے، اچھا کام نہیں ہے، اس کو دیکھ کر لوگ تعاق کی تعریف نہیں کرتے۔ وہ کافی لمبی زندگی والے تھے اور یہ بچہ بڑا ہو کر کافر بنتا، اور کافر ایسا ویسا نہیں بنتا، دین کو اپنے الفاظ کی بنیاد پر، اپنے اعمال کی بنیاد پر، اپنے رویے کی بنیاد پر اپنی طرف کھینچ لیتا، بنا دیتا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے اس کے گردن کو مروڑا، اس کو کے والدین کے حق میں خیر کا کام ہو جائے، وہ اس لیے کہ ان کے والدین ایمان کو بچایا۔ بظاہر دیکھنے میں خیر کا کام نہیں تھا لیکن اندر کی بات ایسی تھی، اتنا
اتنا بڑا خیر تھا کہ 2 لوگوں کے ایمان کو بچایا گیا. اللہ تبارک و تعالی